Reaction TV. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हीरा फैमिलीज़ के तमाम मेंबर्स को मेरा सलाम और मुसलमानों को भी मेरा सलाम अर्ज़ है। भाई 2-3 दिन से मैं आउट ऑफ रेंज में था, इसके लिए मुझे कुछ पता नहीं चला, मगर रेंज में आने के बाद में मैंने 2-3 दिन की सारी चीज़ों को जायज़ा लिया और जिसके अंदर मुझे कुछ चीज़ें ऐसी दिखाई दी। सबसे पहले तो भाई जितने भी वीडियोस मैंने बनाया हूँ, हक़ की बात किया हूँ, सच बात किया हूँ, और यह आप लोग बेहतर जानते हैं। ये बात अगर मेरी 1-2-4 मिनट अगर ज़्यादा भी हो गई तो इसको सुन लेना, मेहरबानी है। तो सबसे पहली बात तो यह है कि बीच में राजेश मिश्रा ने कुछ गलती हो गई थी उनसे जज्बात में, तो उसको लोगों ने उछाला था और इसके ऊपर मैंने कहा था कि उछालने वाला गुनहगार है या जज्बात में आके जिससे गलती होगी वो गुनहगार है। उसका नतीजा आप लोगों ने देखे होंगे, बहुत से लोगों ने, कि यूट्यूब पे एक फ़ेक चैनल बनाकर मुझे बदनाम किया गया, मुझे इल्ज़ाम लगाया गया, और इसके ख़िलाफ़ जो है मेरे चाहने वालों ने जो कुछ करना था किया, मैं भी कर सकता था, मगर मैं इसके लिए रुका कि शायद शर्म आ जावे, माफ़ी मांग लेवे कि एक आदमी के ऊपर इतनी बड़ी तोहमत लगाई। और दूसरी बात उसमें ये बैठी कि अल्लाह माफ़ करे कि इंसानियत इतनी गिर सकती है बोल के ये भी इससे पता चला। दूसरी बात, इन लोगों ने जो हद से ज़्यादा जो तजावुज़ कर गए है, ये जो गलती करके, तो इससे ये भी पता चला कि इनके बैकग्राउंड क्या है, इनके ख़ानदान के बैकग्राउंड क्या है, ये भी पता चला कि ये अपनी अना के खातिर, अपनी ज़िद के खातिर, अपने टीआरपी के खातिर जिसको चाहे उसके कपड़े उतार सकते हैं, ये भी पता चल गया। और बातें मेरी हमेशा कड़वी रहती है, लगती है लोगों को, इसके लिए उन लोग उसका जवाब देते हैं और इस तरीके से जवाब देते हैं। और ये जवाब उन्होंने मेरे को दिया कि जब मैंने बात को हक़ की तरफ लेके गया, मेरे को बात का जवाब मिला। बहरहाल उससे मेरा ये कोई बोलते हैं ना, सेहत पे कोई असर नहीं है, हाँ नेकी ज़रूर मिली। अभी वही मैं लोगों से पूछता हूँ, जिन लोगों ने इतने बड़े बड़े आवाज़ उठाए थे, लोगों के अंदर दिखाया था कि हम लोग इतने बड़े ये हैं, हम लोग इतने बड़े चाहने वाले हैं, तो ये फरहान रशीद जो है, ये जो गाली गलौज कर रहा है, जो इल्ज़ाम लगा रहा है और जो सब कुछ ये हो रहा है, ये कहाँ हैं वो लोग? अब उनकी वार्निंगें कहाँ गए, अब वो लोग कहाँ गए, ये समझ में नहीं आया। हाँ, यहाँ तक कि मैंने मेरे पिछले वीडियो में बोला था, एक शख्स का नाम, शख्सियत का नाम, जिसका नाम है सऊद पावने, यह हमेशा से कहता है हमारे कोकनी लोग, हमारे कोकनी लोग, हमारी कोकनी बिरादरी। तो मैं पूछता हूँ, सऊद कहाँ सो गया था? उस दिन भी पूछा और आज भी पूछ रहा हूँ, कहाँ सो गया भाई? चाचा की बड़ी इज्जत करता है तू, चाचा का बड़ा ये करता है, चाचा को एक आवाज़ दिया, चाचा हाजिर हो गए थे। हाँ, आज क्या हो गया? चाचा के ख़िलाफ़ इतना जो तेरे अपने सर्कल के लोग बोला जाएगा, इतना बड़ा बात कर गए, क्या हो गया? हाँ, यही मेरे को बताना है। मेरे हीरा ग्रुप फैमिलीज़ के जितने भी ग्रुप के जितने भी है लोग, इनको यही बताना है कि सच्चाई कड़वी होती है और वो कड़वी लगती भी है, और उसका नतीजा आप लोग देखते हैं कि मुझे कितनी गालियां दी जाती है और कितना क्या है। अच्छा, मैं गाली का जवाब नहीं देता, इसके लिए गालियां देते हैं, समझे? तो बहरहाल गाली देने वाले गाली देते रहे। हमारा काम है कि पब्लिक को, जो लोग पैनिक करते हैं, उनको तसल्ली दिलाना। अब ये जो शहबाज है, इसके बारे में किसी ने सवाल किया था कि तुमने कैसे कह दिया कि वो उम्रा को नहीं गया, तो यहाँ पे ये भी बात बताता चलूँ कि जो उम्रा के लिए जाता है या हज के लिए जाता है, जब सऊदी की सरज़मीन पे पैर रखता है ना, तो उसकी कैफियत बदल जाती है, उसकी कैफियत बदल जाती है। और जब वो आता है ना, तो कम से कम उसकी कैफियत 1 महीने तक बिल्कुल बरकरार रहती, फिर 1 महीने के बाद में अपने जूने माहौल में आ जावे। तो ये तो शहबाज तो अगर सऊदी गया था तो वहाँ से भी उसने कुछ बोला था, फिर यहाँ पे आते के साथ में उसने अपने ऑफिस में बैठ के वही झूठ का पलांडा पूरा खोल के बैठा, और उसके अंदर फिर यूनुस सैयद को ले के साथ में। तो मेरे भाई,
یہ جتنی بھی یہ لوگ جو باتیں کر رہے ہیں، ہاں، راجیش مشرا نے ایک ایک بات کو کھول دیا کہ اس کا پروف، اس کا پروف، اس کا پروف، راجیش مشرا نے اس بات کو کھول دیا۔ اب یہ بات ہے کہ خیسیانی بلی کھمبا نوچے۔ اب ان کا جو ہے سپریم کورٹ کے اندر ادھر ادھر لوگوں کے پاس بھاگنا کرنا، یہ کرنا، یہ ساری چیز لوگوں کو دکھ رہی ہے اور دیکھ رہے ہیں، سمجھے۔ اور جج جو ہے سپریم کورٹ کے، یہ لوگ اتنے یہ نہیں ہوتے، ان کے پاس اتنے کیس ہے کہ بیچارے ان کو اپنا کھانا کھانے کے لیے ٹائم نہیں ملتا ہے، تو اس کے لیے یہ لوگ جو ہے کیس کو زیادہ لٹکاتے نہیں، تاریخ سیدھی دے کے سیدھا فیصلہ کرتے ہیں، سمجھے۔ تو اب وہی ڈر بیٹھا ہے کہ فیصلہ ہو گیا تو جن لوگوں نے کمپلینٹ کی ہے وہ ہماری کیا حالت کریں گے۔ اب جو اس کے خاص جو مطلب جو لوگ تھے، جن لوگوں کو اس نے لالچ دیا تھا کہ ڈپلیکیٹ سرٹیفکیٹ بنا کے، جن لوگوں کو اس نے لالچ دیا تھا، وہ لوگ جو ہے اس چیز کے لیے اس کے پیچھے مر رہے ہیں، سمجھے۔ اسی لیے بھائی یہ بات میں پھر یہ کر رہا ہوں، آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں کہ اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ جب بھی ایک کوئی ایسی اچھی خبر یا اچھا یہ نیوز آتا ہے اور اچھا یہ ہوتا ہے تو یہ لوگ اپنی طرف سے نہ جانے کتنے جھوٹ کے بلندے یہ کرتے ہیں۔ اور اسی لیے کہہ رہا ہوں نا کہ شہباز جو ہے ایک ایسا عیار ہے، ایسا عیار ہے جس کے سامنے شیطان بھی شرماتا ہے، جس کے سامنے شیطان بھی شرماتا ہے۔ ایک دور تھا جہاں حضرت عمر کو دیکھ کے شیطان بھاگ جاتا تھا، یہاں پہ اس کو شیطان اپنا جو ہے نا شرماتا ہے شہباز کے پاس کہ یہ تو میرا بھی باپ ہے، بولے یہ تو میرا بھی باپ ہے۔ طبیعت ٹھیک نہیں ہے، پھر بھی مجبوراً جو ہے آپ لوگوں کے لیے ویڈیو بنا رہا ہوں کہ شہباز ایک ایسا مکار، ایک ایسا عیار ہے کہ اس سے تو اللہ پناہ بولتے نا، اللہ کی پناہ، اللہ کی پناہ۔ بس اس کو جتنا آپ لوگ دیکھو گے، جتنا سنو گے، اس کو اتنا ہی جو ہے نا، جتنے سبسکرائبر اور جتنے ویورز ہیں نا، اس سے اس کو اتنا پاور ملتا ہے اور اتنا یہ اپنا ہڑبڑ کرتا ہے۔ اس کے لیے مودبانہ گزارش ہے کہ اس کو دیکھنا سننا چھوڑ دو۔ یہ دیکھو کیسے پاگل ہو کے راستے پہ دوڑے گا۔ اگر آپ لوگ کچھ نہیں، 1 مہینہ اس کو دیکھنا سننا چھوڑ دو، 1 مہینہ دیکھو کیسے پاگلوں کی طرح راستے پہ دوڑتا ہوا نظر آئے گا۔ اس کے لیے میرے بھائی، میرے سارے ہیرا فیملیز کے ممبرز، یہ چیز جو ہے اس چیز کو دھیان میں رکھو کہ میں کیا تو کچھ نہیں اور دوسرے نے کیا تو گناہ ہو گیا۔ آج ان کے لوگ جو ہے آج نویرہ شیخ کے خلاف جو باتیں کر رہے ہیں، جو گالیاں دے رہے ہیں، جو گلوچ کر رہے ہیں، ہاں، اس کے لیے وہ سب ان کو چلتا ہے، سمجھے نا۔ میں نے کئی مرتبہ ایک بات کی طرف اشارہ دیا ہوں، کئی مرتبہ، کہ ہیرا فیملیز کے اندر اینٹی اور پرو کے بیچ میں ایک ایسا کھیل اور ایک ایسا سسپینس اور ایسی سیاست ہے کہ اس میں کون اپنا ہے کون پرایا ہے اس کو ہم نہیں سمجھ سکتے، اس کو ہم نہیں سمجھ سکتے۔ وہ تو کچھ لوگ جو ہے باریکی کو دیکھتے ہیں، اندر ڈیپ میں جاتے ہیں اور یہ کرتے ہیں۔ رہ گیا قسمیں کھانا، قرآن اٹھا کے جھوٹ بولنا، یہ تو کئی لوگوں کے خاندانی پیشے ہے کہ قرآن اٹھا کے جھوٹ بول دیے، قسم کھا کے جھوٹ بول دیے، یہ تو کئی ان کے خاندان کی جو بولتے نا رسمیں ہیں یہ۔ تو اس کے لیے بھائی ان چیزوں کے اوپر دھیان مت دو۔ اللہ نے آپ لوگوں کو عقل سلیم دی ہے، آپ لوگ جو ہے اس چیز کو اچھی طریقے سے سمجھنے کی کوشش کرو، اللہ سے دعا کرتے رہو، صدقہ نکالتے رہو، اسی میں ہماری خیر ہے، اسی میں ہماری خیر ہے۔ اب عنقریب معاملہ ہے، جتنا صدقہ زیادہ نکال سکتے اتنا نکالے، جتنا صدقہ زیادہ نکال سکتے اتنا نکالے، جتنی اللہ سے دعا کر سے اتنا کرے۔ آج ایسے لوگ اپنے ہیرا فیملیز کے معاملے میں آئے، جیسے وہ اسٹیٹ پاتھ والا مولانا، آج وہ ادھر ادھر لوگوں کو بھڑکا رہا ہے، ابھی راجیش مشرا کے خلاف لوگوں کو بھڑکا رہا ہے کہ یہ NRC وغیرہ کے بارے میں بات نہیں کر رہا ہے، یہ اس کے بارے میں۔ ارے میں پوچھتا ہوں کہ آپ جو ہے اپنے آپ کو عالم بولتے ہو، طالب علم بولتے ہو، جو بھی بولتے ہو، آپ کو علم دیا ہے اللہ نے، تو آپ نے اپنے علم کی نسبت پر کتنا اس چیز کے اندر مسلمانوں کا ساتھ دیا، یہ بتائے۔ ہاں، کون سی دعائیں بتائی، کون سا کیا کیا، کون سا استغفار کرنا ہے، کون سا، یہ تو اللہ کے نبی نے 1400 سال پہلے بتا دیا تھا کہ یہ بیماری آئے گی، اور اس کا حل بھی بتایا تھا اللہ کے نبی نے۔ ہاں، آپ جو ہے یہ NRC کے اس چکر میں جو ہے لوگوں کو جو گمراہ کر رہے ہو، ارے بھائی سب سے بھاری چیز ہے گشت والا عمل۔ ہاں، اس کی طرف لوگوں کو لے جاؤ نا، مسجد میں لے جاؤ نا، مسجد کے اندر لوگوں کو لے کے آ کے گشت کراؤ نا، انشاءاللہ یہ تو 2 دن کے اندر ختم ہو جائے گا یہ معاملہ، 2 دن میں
2 दिन क्या 2 घंटे में ख़त्म हो जाएगा। अगर हर बस्ती और हर गलियों में जो है पाबंदी के साथ, दयानतदारी के साथ अगर गश्त हुआ तो, हाँ, ये चीज़ आप क्यों नहीं समझा सकते हो लोगों को? क्यों नहीं ईमान वालों को बताते हो? आप ईमान वाले हैं, ईमान वाले आपको अल्लाह ने इल्म दिया है, वो किस लिए दिया है? हाँ, तानाकशी करने के लिए किस लिए दिया आपको? हाँ, फिर मैं बोलता हूँ तो फिर लोग बोलते हैं कि अरे ये आदमी बोलता है, ये करता है। एक बच्चा जिसके दूध के दांत नहीं टूटे होंगे वो मुझे माँ बहन की गाली दे रहा है। अरे भाई, गाली देने से तेरा मसला हल होता है तो और 500 गाली दे, और 5000 गाली दे, 5 लाख गाली दे, मगर मेरा बोलना रुकेगा नहीं। मैं बोलूँगा, ज़रूर बोलूँगा, समझे? चलिए, जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम।